औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रज आले मोहम्मद। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, एक वीडियो मौसूल हुई वॉइस ऑफ आज़ाद के अकबर आज़ाद भाई साहब की। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी और इल्मी और बाइखलाक शख्सियत है। मैं उनकी वीडियोज़ अक्सर देखता रहता हूँ। अपनी एक वीडियो में वो शिया में जो लफ्ज़ राफ़ज़ी इस्तेमाल किया जाता है शियों के लिए, उसके ऊपर वो थोड़ी सी रोशनी डालने की कोशिश कर रहे थे। शिया किताब 14 सितारे का उन्होंने हवाला दिया। तो सबसे पहले मैं अपने भाई की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अकबर आज़ाद भाई, एक तो ये जो 14 सितारे किताब है ये हमारे यहाँ बहुत ही मशहूर व मारूफ़ किताब की गिनी जाती है, लेकिन इस तरह की कोई ऑथेंटिसिटी उसको हासिल नहीं है जिस तरह आपके यहाँ कुतुब सित्ता है और हमारे यहाँ कुतुब अरबा। इस तरह की कोई ऑथेंटिसिटी उसको हासिल नहीं है। और अगर वो किताब पढ़ ली जाए या उसका मौख़ज़ा अगर देखा जाए तो बरादरान अहले सुन्नत की कुतुब से रिवायात को लेकर के उस किताब में नजमुल हसन करारवी साहब ने उसको दर्ज किया। और अहले तशय्यो की किताबों से भी, मतलब सुन्नी शिया किताबों में से ही रिवायात को लेकर जनाब ने यानी नजमुल हसन करारवी साहब ने उस किताब में लिखा। और एक बात ये है कि एक तो ये किताब बैन है, जो असल 14 सितारे है नजमुल हसन करारवी साहब की, ये किताब बैन है एक बात। और दूसरे नंबर पे जो आपके पास नुस्खा था या जो आपके पास किताब थी वो 14 सितारे वो किताब नहीं है जो शियों के यहाँ सबसे ज़्यादा मशहूर मारूफ़ किताब गिनी जाती है। मोतबर भी नहीं है। ये नहीं है कि उस किताब की या उसकी तमाम रिवायात ठीक है या उसका किसी किताब के साथ मुकाबला किया जाए। जिस तरह आपके यहाँ बुखारी का ये स्टेटस है कि कुरान पाक के बाद जो सबसे ज़्यादा बड़ी और मोतबर किताब है वो सही बुखारी है, इस तरह का स्टेटस हमारे यहाँ कुतुब अरबा का भी नहीं है। तो 14 सितारे तो फिर भी बाद में आती है। और जब वो आपका मिसाल के तौर पर दौरे हाज़िर में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, वो भी बुखारी मुस्लिम का दावा करते हुए नज़र आते हैं कि ये ऑथेंटिक है, ये है वो। लेकिन बुखारी के अंदर माशाल्लाह से बेशुमार गुस्ताखाना इबारात हैं जिनको लेकर के वो अपना बाबे तशाही कोई नहीं बोलते हैं। तो इस तरह के जो भंड मारे हुए हैं बुखारी मुस्लिम में, खैर ये तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का मामला है, मैं जानता हूँ उससे आपका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन सिर्फ उसका नाम लेकर या एक मिसाल उसकी देकर ये बात समझाने की कोशिश की है कि इस तरह का स्टेटस वो 14 सितारे का हमारे यहाँ नहीं है। बल्कि जिस तरह किताबों के मामले में बरादरान अहले सुन्नत ने जिस तरह गलूव किया हुआ है कि कुरान पाक के बाद बुखारी ये बुखारी वो, उसके बाद मुस्लिम ये मुस्लिम वो अहादीस की किताबों का भी हमारे यहाँ वो इस तरह के कोई दावा जात नहीं है जो बरादरान अहले सुन्नत की तरह उनको मरवाते हैं। बहरहाल जो भी है। अच्छा जी, तो जो आपने नुस्खा हाथ में पकड़ा हुआ था, मैंने पहले आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि वो 14 सितारे वो किताब नहीं है जो मशहूर किताब गिनी जाती है। और उसके अंदर से आपने लफ्ज़ राफ़ज़ी का मतलब दिखाने की कोशिश की कि जनाब ज़ैद ने को जब चंद लोग छोड़कर भाग गए तो उन्होंने कहा कि ये लोग राफ़ज़ी हैं, तो इससे जो भगौड़ा है उसको राफ़ज़ी कहा जाता है। सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जिस तरह आपके यहाँ बुखारी में लिखा है, बाकी किताबों में लिखा हुआ है, अगर जंगों में भागने वाले को राफ़ज़ी कहा जाता है तो भाईजान फिर आप सोच लें मेरा इशारा किन की तरफ है। और आप भी समझ गए होंगे कि मैं किन को टारगेट करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि आप ये अल्फाज इस तरह के अक्सर बोलते रहते हैं कि शिया फ़लाँ को टारगेट करने की कोशिश करते हैं, जो भी है। लेकिन आपके निकाले हुए मफहूम से, यानी जंगों, आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था भगौड़ा, कि जो जंगों से भाग जाए या मुनाजरे के मैदान से भाग जाए, हसन अल्लाह यारी साहब को टारगेट करते हुए आपने कहा, तो उसको भगौड़ा कहा जाता है। तो भाईजान फिर आप ये जिनकी तरफ मेरा इशारा है और आप वाज़े समझ रहे हैं कि जब वो जंगे ओहद से भागे उनको आप, अब ज़हरी बात है आपका निकाला हुआ मफहूम उनके ऊपर फिट आता है कि जब उसने खुद ही कहा कि जब ये ख़बर फैली कि सरकार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो चुके हैं तो उन्होंने खुद ही कहा कि वो तलवारें शलवारें छोड़ के उन्होंने अपनी तलवारें शलवारें उन्होंने अपनी छोड़ी और पहाड़ियों पर भागना शुरू कर दिया। और बकरियाँ खुद कहा कि मतलब इस तरह हम भागते हुए हमें ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे गोया कि हम कोई पहाड़ी बकरे हैं। तो भाईजान राफ़ज़ी तो फिर वो हुए बकौल आपका जो निकाला हुआ मफहूम है उसको लेकर के। और जनाब ज़ैद से जो हमने वो जो रिवायत मंसूब की है उसकी ऑथेंटिसिटी कहीं पर भी नहीं है। और आपसे एक मोतबाना गुजारिश है, माशाल्लाह आप बड़े अच्छे और बाइखलाक शख्सियत हैं, तो आपको चाहिए कि आप थोड़ा सा इस चीज़ के ऊपर ध्यान दे लें कि शियों के लिए क्या चीज़ हुज्जत है, क्या चीज़ हुज्जत नहीं है, या किस चीज़ से वो
قابو آ سکتے ہیں قابو نہیں آ سکتے. البتہ ہمارے ہاں جو لفظ رافضی کا مطلب اور مفہوم ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. جیسا کہ بقول آپ کے جو احد کے بھگوڑے وہ بھی رافضی ہوئے, اس کے علاوہ غزوہ حنین کے بھگوڑے وہ بھی رافضی ہوئے, اور غزوہ خیبر میں منہ لٹکا کر واپس آنے والے وہ بھی رافضی ہوئے, کیونکہ وہاں سے وہ مرحب سے تو بھاگ کر ہی آئے تھے نا پیچھے. اور عمر ابن عبد ود کے مقابلے میں مطلب کہ غزوہ خندق میں تو آپ مطلب آپ کے ہاں جو چند شخصیات ہیں جو ہیروز مانی جاتی ہیں, اور ان کی جو کارنامے تھے احد میں خندق میں, شاید آپ کے نکالے گئے مفہوم کے مطابق وہ رافضی نہ ہو, کیونکہ وہ تو ڈر کے چھپ گئے تھے نا. ایک تو یہ ہوتا نا کہ وہ مطلب تلوار نکال کر میدان جنگ میں جاتے, جنگ سے بھاگ کے واپس آتے, حنین میں بھی خندق میں بھی, تو چلو پھر تو تھا کہ جی وہ رافضی ہو گئے. لیکن جب انہوں نے دیکھا تھا عمر ابن عبد ود کو تو وہ تو مطلب ڈر کے ویسے ہی بیٹھ گئے تھے. تو اب یہاں پر ان کے اوپر لفظ رافضی کا جو مفہوم آپ کا نکالا ہے ان کے اوپر فٹ آتا ہے نہیں آتا وہ آپ بہتر جانتے ہیں. البتہ غزوہ حنین, خیبر اور احد میں آپ کے جو بڑے بڑے ہیں ان کے اوپر وہ ضرور فٹ آتا ہے. بہرحال آپ ہمارے ہاں دیکھ لیں, یہ شیخ صدوق کی فضائل شیعہ کتاب ہے, اس کا صفحہ نمبر 66 ہے, 67 پر. یہاں پر امام علیہ السلام نے فرمایا, یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام نے, کہ تم لفظ رافضی کہنا چاہتے ہو. ابو بصیر نے کہا کہ جی ہاں. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا خدا کی قسم انہوں نے تمہارا نام رافضی نہیں رکھا بلکہ اللہ نے, آگے 68, اللہ نے تمہارا نام رافضی رکھا ہے. آگے ابو محمد تمہیں کیا معلوم ہو کہ بنی اسرائیل میں معزز سامعین کرام, یہ میں اس کا خلاصہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ مولا امام جعفر صادق علیہ السلام کا دور امامت تھا, تو ان کا ایک صحابی تھا, وہ آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ ہمیں جو لوگ رافضی کہتے ہیں اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے یہ مثال دی کہ ان بندوں نے رافضی نہیں رکھا ہے, یعنی جو جب فرعون کو چھوڑ کر سب سے پہلے جو 70 ایسے لوگ تھے جنہوں نے حق کو قبول کیا, یعنی جناب موسیٰ علیہ السلام کو, ان 70 لوگوں نے جب باطل اکثریت کو چھوڑا تو اقلیت اور حق کی اقلیت کی طرف جب آئے تو ان کو رافضی کہا گیا. کنہوں نے کہا؟ جو لوگ باطل پر تھے. تو ادھر بھی جو نظام خلافت آپ کے ہاں ہے جس کی قرآن و حدیث سے کوئی نص نہیں ملتی, اگر اس باطل عقیدے اور نظریے کو اگر کوئی چھوڑ کے حق اور امامت کی طرف آتا ہے, حق کی امامت کی طرف آتا ہے, تو آپ لوگ یا وہ لوگ جو باطل اکثریت پر قائم تھے, یعنی جو باطل عقیدہ خلافت کا جو اس پر قائم تھے, انہوں نے شیعوں کو اس وجہ سے رافضی کہا کہ وہ باطل اکثریت کو وہ لوگ رد کر رہے ہیں, اس کو نہیں اپنا رہے, اور حق کی طرف جو آ رہے ہیں ان کو رافضی کہا گیا. اگر آپ ہمارے اوپر اس چیز کا شیعوں کے عقیدے اور نظریے سے اگر آپ لفظ رافضی کا مفہوم نکالو گے تو ہمارے اوپر اس طرح سے اطلاق ہوتا ہے, آپ کی طرح کا نہیں. لیکن جو آپ مفہوم نکالنا چاہ رہے ہو, میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا کہ جو احد کے بھگوڑے تھے, اس کے بعد جو خیبر کے بھگوڑے تھے, اس کے بعد جو خندق کے ڈرپوک تھے, جو بھی تھے, ان سب کے اوپر آپ کا جو نکالا گیا مفہوم ہے انہی کے اوپر فٹ آتا ہے, ہمارے اوپر فٹ نہیں آتا. ہم حیدر کرار کے ماننے والے ہیں, اور باقی جو آپ لوگوں نے مکس کیا ہوا ہے کہ جن کو نیم رافضی کہا جاتا ہے, یعنی کہ ان میں آپ بھی شامل ہیں, آپ کو بھی لوگ نیم رافضی کہتے ہیں, لیکن میرے لیے آپ قابل احترام ہیں. اور میں بھی یہی کہوں گا کہ آپ نیم شیم کو چھوڑ کے آپ فل رافضی ہو جائے, کیونکہ جو نیم رافضی لوگ ہیں آپ جیسے لوگ, اصل میں آپ لوگوں کا جو مسئلہ ہے وہ میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ آپ حق اور باطل کو آپس میں مکس کر دیتے ہو, اس وجہ سے آپ لوگوں کو نیم رافضی کہا جاتا ہے. لیکن ہم حق کو حق رکھتے ہیں, باطل کو باطل پر ہی رکھتے ہیں, حق کو حق جانتے ہیں, باطل کو باطل جانتے ہیں. یہ فرق ہے آپ لوگوں میں اور ہم لوگوں میں, اسی لیے ہم کو خالصتاً رافضی کہا جاتا ہے, اور آپ لوگوں کو نیم رافضی اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ حق اور باطل کو آپ ملا دیتے ہو. تو یہ حرکت بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے. آپ سے یہ درخواست ہے کہ حق کو حق جان کر باطل کو باطل جان کر جئیں, اور پیور پکے ٹکے آپ رافضی ہو جائیں, یہی آپ کے لیے باعث نجات بنے گا. ورنہ نیم رافضی نہ ادھر کے نہ ادھر کے. وما علینا الا البلاغ المبین.